हदीस टीवी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की दुनिया में फिरका वारियत से पाक किताब व सुन्नत की एक सच्ची आवाज। हदीस टीवी, जिस पर आप देख और सुन सकते हैं कुरान हकीम की तिलावत, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में खूबसूरत नातें, आलम इस्लाम के मुमताज स्कॉलर्स के लेक्चर्स, बच्चों और ख़वातीन की इस्लामी और रूहानी तरबियत के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम्स। हमने हदीस टीवी के जरिए इस्लाम का पैगाम पाकिस्तान और दुनिया भर के नाजरीन तक पहुंचाने का अज़्म किया है। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम अल्लज़ी وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا
إن